बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 257 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे खलीफा मतीउल्लाह और ईद गद्दीर की इजाद। ये उसी ज़माने की बात है। मुअज़्ज़द बिन बोया दलीमी बोया का सबसे छोटा बेटा था। ये लोग चूंकि अतरोश के हाथ पर मुसलमान हुए थे, इसलिए तमाम दिलमी शिया थे। खानदान बोया शईश्त और अबीद में सबसे बड़ा हुआ था। मुस्तकफी को जलील और मजूल और मकीद और अंधा कर देने के बाद मुअज़्ज़द ने चाहा कि किसी अलवी को तख्त पर बैठाया जाए, तख्त खिलाफत पर बैठाया जाए, मगर इसके किसी मशीर ने इसकी इस इरादे से बाज रखा और समझाया कि अगर आपने किसी अलवी को खलीफा बना दिया तो चूंकि आपकी तमाम कौम इसको मुस्तहक खिलाफत समझेगी, इसलिए वो बजाय आपके इस अलवी खलीफा की खिदमत और इताअत को मुकद्दम समझेगी और दिलमियों पर जो आपका असर है ये हरगज बाकी नहीं रहेगा और ना आपकी हुकूमत और शौकत बरकरार रहेगी। लिहाजा मुनासिब यह है कि इसी अब्बासी खानदान से किसी शख्स को तख्ते नशीन कर दो, तख्ते खिलाफत पर बैठाओ, ताकि तमाम शिया इसको गैर मुस्तहिक खलीफा समझकर आपकी इताअत और फरमाबरदारी के लिए मुस्तहिद रहें और इस तरह शईश बगदाद में कायम रहे। चुनाचे मुअज़्ज़द ने अबुल कासिम फजल बिन मुक़्तदर को तलब किया और मतीउल्लाह के लक़ब देकर इसको तख्त नशीन पर बिठा दिया और रस्म बैत अदा की और 100 दिनार रोजाना इसकी तनख्वाह मुकर्रर कर दी। मतीउल्लाह एक उम्मे वल्द मसूमा मशगल्ला की पेश से पैदा हुआ था और जमादी उल सानी सन 334 हिजरी में, जबकि इसकी उम्र 34 साल थी, तख्त नशीन किया गया था। मुअज़्ज़द ने खलीफा की वजारत पर अबू मोहम्मद हसन बिन मोहम्मद को मामूर किया। वजीर दर हकीकत मलक ही का वजीर होता था, क्योंकि खलीफा तो बराए नाम खलीफा था। ऊपर हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि मौसल पर नसरुद्दौला बिन हमदान और शाम पर सैफुद्दौला बिन हमदान काबिज थे। मिस्र पर मोहम्मद बिन तफर फरगानी फरमाबरदार था। नासरुद्दौला ने जब मुअज़्ज़द के इस तरह बगदाद पर मुस्तौली होने का साल सुना तो मौसल से फौज लेकर चला और माह शबान सन 334 में सामरा जाकर पहुंचा। मुअज़्ज़द ये खबर सुनकर मतीउल्लाह को हमरा लेकर बगदाद से निकला। मुअज़्ज़द को शिकस्त हुई, बगदाद में वापस आया। मुअज़्ज़द मतीउल्लाह बगदाद गरबी में उतरा और बगदाद शर्की में नासरुद्दौला ने आकर क़याम किया। तरफ़ैन से लड़ाई को सिलसिला जारी रहा, लड़ाइयाँ होती रहीं, आखिर दोनों में सुलह होगी। मुअज़्ज़द ने अपनी पोती की शादी नासरुद्दौला के बेटे अबू तगलब से कर दी। नासरुद्दौला मौसल को रवाना हुआ। सन 335 में अबुल कासिम बरेदी ने बसरा में मुअज़्ज़द की मुखालफत का अलम बुलंद करके तैयारी शुरू की। सन 336 में मुअज़्ज़द ने खलीफा मतीउ को हमरा लेकर बसरा पर चढ़ाई की। अबुल कासिम की फौज को शिकस्त हुई। अबुल कासिम भागकर बहरीन में करामता के पास चला गया और मुअज़्ज़द ने बसरा में कब्जा करके मुअज़्ज़द ने नासरुद्दौला बिन हमदान वाली मौसल पर चढ़ाई की। नासरुद्दौला ताब मुकाबला न ला कर वो वहां से चला गया। इसी सना में मुअज़्ज़द के भाई रुकनुद्दौला ने खबर भेजी कि लश्कर खरासान ने जरजान और रे पर चढ़ाई की है, जिस कदर जल्द मुमकिन हो फौजें मदद के लिए भेजो। मुअज़्ज़द ने नासरुद्दौला से सुलह करके मौसल से बगदाद की जानब कूच किया और नासरुद्दौला मौसल में वापस आ गया। नासरुद्दौला ने यह सुलह इस शर्त पर की गई थी कि नासरुद्दौला खराज बराबर भेजता रहा। खुतबा में मुअज़्ज़द के रुकनुद्दौला और अबादतदौला तीनों भाइयों का नाम लिया गया। सन 338 में मुअज़्ज़द ने खलीफा मती से इस मजमून का एक फरमान लिखवाया कि गली बिन बोया अल मुखातब
با اماد الدولہ اپنے بھائی موزد الدولہ کے ساتھ بطور مددگار کام کرے اور عہدہ سلطانی میں شریک رہے، مگر اماد الدولہ اسی سال فوت ہو گیا اور اس کی جگہ رکن الدولہ کو موزد الدولہ کا مددگار بنایا گیا۔ سن 339 میں حجر اسود پھر اپنی جگہ خانہ کعبہ میں لا کر نصب کیا گیا تھا۔ اس کے گرد سونے کے ایک حلقہ جس کا وزن 3777 3777 درم تھا لگایا گیا تھا۔ سن 341 میں ایک نئے گروہ کا ظہور ہوا جو نتائج کا کالتا۔ ایک شخص نے دعویٰ کیا کہ مجھ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی روح حلول کر آئی ہے۔ اس کی بیوی کا دعویٰ تھا کہ حضرت فاطمہ الزہرا کی روح مجھ میں منتقل ہوئی ہے۔ ایک دوسرا شخص کہتا تھا کہ مجھ میں جبرائیل کی روح ہے۔ ان دعووں کو سن کر لوگوں نے ان کو مارا پیٹا، لیکن موزد الدولہ نے بوجہ شیعہ ہونے کے لوگوں کو عزیہ رسانی سے باز رکھا، ان کا ادب کرنے کے اور تعظیم سے پیش آنے کا حکم دیا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو اہل بیت سے نسبت کرتے تھے۔ سن 346 میں رے اور نوار رے میں زلزلہ عظیم آیا، تالکان خنشف ہو گیا، کل 30 آدمی بچ سکے، باقی سب ہلاک ہو گئے۔ رے کے نوا میں 150 گاؤں زمین میں دھنس گئے، شہر حلوان کا اکثر حصہ زمین میں غرق ہو گیا۔ سن 347 میں دوبارہ اسی شدت کا زلزلہ آیا۔ اسی سال موزد الدولہ نے موصل پر چڑھائی کی، کیونکہ ناصر الدولہ سے خراج بھیجنے میں تاخیر ہوئی تھی۔ ماہ جمادی الاول سن 340 میں موصل پر قبضہ کر لیا۔ ناصر الدولہ نصیباً چلا گیا۔ موزد الدولہ نے موصل میں سبتگین اپنے حاجب کبیر کو چھوڑ کر خود نصیباً کا قصد کیا۔ ناصر الدولہ وہاں سے اپنے بھائی سیف الدولہ کے پاس حلب چلا گیا۔ سیف الدولہ نے موزد الدولہ سے خط و کتابت کر کے صلح کی کوشش کی اور ماہ محرم سن 348 میں صلح نامہ لکھا گیا اور اس موزد الدولہ عراق کی جانب واپس آیا۔ سن 350 میں موزد الدولہ نے بغداد میں اپنے لیے ایک بہت بڑا قیصر تعمیر کرایا، جس کی بنیادیں 36 گز رکھی گئی۔ اسی سال رومیوں نے جزیرہ افریش اور کریٹ کو مسلمانوں کے قبضے سے چھین لیا۔ یہ جزیرہ سن 230 ہجری سے مسلمانوں کے قبضہ میں چلا آ رہا تھا۔ سن 351 میں موزد الدولہ نے جامع مسجد بغداد کے دروازے پر نعوذ باللہ نقل کفر بنا شد، یہ عبارت لکھوا دی، اور موزد الدولہ نے 18 ذوالحج سن 351 کو بغداد میں عید منانے کا حکم دیا اور اس عید کا نام عید خم خدیر رکھا۔ خوب ڈھول بجائے گئے اور خوشیاں منائی گئی۔ اسی تاریخ کو یعنی 18 ذوالحج سن 351 کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ شہید ہوئے تھے، لہٰذا اس روز شیعوں کے لیے غم خدیر کی عید منانے کا دن تجویز کیا گیا۔ احمد بن بویہ دلمی یعنی موزد الدولہ کی اس ایجاد کو جو سن 351 میں ہوئی، شیعوں نے یہاں تک رواج دیا کہ آج کل کے شیعوں کا یہ عقیدہ ہے کہ عید غدیر کا مرتبہ عید الاضحیٰ سے بھی زیادہ بلند ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔